वेलकम बैक टू माय चैनल नाजिया शेख एंड 9। हमारे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात पंजुम मज़मून उर्दू सबक नंबर 6 है गपबाजी की सज़ा। इस सबक के मुसन्निफ़ हैं असमत चुगताई। पैदाइश 21 अगस्त 1915, वफ़ात 24 अक्टूबर 1991। असमत चुगताई बदायूं में पैदा हुए। उनका ख़ानदानी नाम असमत खानम चुगताई है। असमत चुगताई अफसाना निगार की हैसियत से मशहूर है। कलिया, शैतान, चोटे और छुई मुई इनके अफसानों के मजमूए हैं। टेढ़ी लकीर और एक कतरे खून इनके मशहूर नावल हैं। उनकी कहानियों में ख़वातीन की बोलचाल, रहन सहन और इनकी ख्वाहिशों और तमन्नाओं की भरपूर अक्कासी मिलती है। गप मारना बुरी आदत है। अगर कोई शख्स गपबाज मशहूर हो जाए तो फिर उसकी सच्ची बातों का भी लोगों को यकीन नहीं आता। इस सबक में एक ऐसे ही बच्चे की कहानी है जो अक्सर गप मारा करता और बड़ों के मना करने के बावजूद अपनी इस आदत से बाज ना आता था। इस आदत की बिना पर एक दिन वो बड़ी मुश्किल में फंस जाता है। झेल का सबक बच्चों के लिए लिखे गए असमत चुगताई के नावल 3 अनाड़ी से लिया गया है। बबलू को हमेशा से गप्पे मारने का शौक था। ऐसी हाँकते कि बस क्या बताए। एक दिन कहने लगा, आइसलैंड में बर्फ ही बर्फ होती है। लोग बर्फ के घरों में रहते हैं। वहाँ बर्फ की सड़कें, बर्फ के सिनेमा घर, बर्फ के स्कूल होते हैं। वहाँ सब पेड़ बर्फ के होते हैं। आइसक्रीम की नारंगियाँ, केले, नाशपतियाँ, अमरूद, अनानास और आम होते हैं। वहाँ भेड़ें और बकरियाँ चॉकलेट आइसक्रीम की होती है और बर्फ की लाल लाल आग पर बर्फ की रोटियाँ पकती है। बेवकूफ़, बर्फ की कैसे आग सुलग सकती है जब मुँह से ज़्यादा जब्त ना हो सका। जलती है, हमें मालूम है। नहीं बेटे, बर्फ की आग नहीं जलती। अब्बा ने निहायत आलिमाना अंदाज में ऐनक के ऊपर से झाँक कर समझाया। नहीं अब्बा, जलती है, बबलू ने बिगड़ कर कहा। तुम निहायत बेवकूफ़ हो मेरे अहमक। अब्बा ने डांट कर साबित कर दिया कि बबलू कब हाँक रहा है। बबलू का बहुत मजाक उड़ा और एकदम से इनकी गपबाजी की धूम मच गई। अब तो ये हो गया कि अगर बबलू कहते अम्मा हमें भूख लगी है तो कोई यकीन ना करता। एक दिन जब बबलू अपने कमरे में सोने के लिए गए तो वहाँ सर पर दौड़ते हुए आए और दादी अम्मा की गोद में चढ़ गए। अरे बबलू, सोते क्यों नहीं, जाओ अपने कमरे में, दादी अम्मा बोली। नहीं। क्यों? शेर। शेर? कैसा शेर? शेर इतना बड़ा, इतने हाथ फैल सके फैलाकर बबलू ने नाक बताया। कहाँ है शेर? अब्बा जान ने गुस्सा करके पूछा। हमारे पलंग के नीचे। फिर तुम झूठ बोले? अब्बा ने बड़ी बड़ी आंखें निकाली। सच, अल्लाह कसम, झूठा कहीं का। दादी अम्मा ने जोर का धक जमाया और बबलू को अपनी गोद से बैगन की तरह लुढ़का दिया। चल सीधी तरह जाके सो अपने कमरे में, अम्मा ने ललकारा। नहीं अम्मा, शेर और अब तो झूठ बोलता है, अम्मा बोली। किस कदर गप्पे तराशता है नालायक, अब्बा ने राय दी। डरपोक बना दिया है अम्मा, बाबा ने लाड़ करके। 2 कौड़ी का नहीं रहा बच्चा, दादी अम्मा ने ताना मारा। बड़ी देर तक बबलू के झूठ पर तबसरा होता रहा। फिर लोग इधर उधर की बातों में बबलू और शेर दोनों को भूल गए। सब सोने का प्रोग्राम बना ही रहे थे कि मेवाराम माली बौखलाया हुआ आया। मुजीब मियाँ, बाहर दरोगा जी खड़े हैं, दादी अम्मा बड़बड़ाई। लोग पीछा ही नहीं छोड़ते, जान को लग गए हैं। अरे बुलाओ बुलाओ, आइए इंस्पेक्टर साहब, कैसे तकलीफ फरमाई, अब्बा ने चबूतरे पर से पुकारा। इंस्पेक्टर के साथ एक गुच्छेदार मूंछों वाले साहब भी थे। वो मेवाराम से भी ज्यादा सटपटाए हुए थे। 2-4 लाठी बंद कांस्टेबल भी थे। अब्बा घबराए। क्या गड़बड़ हो गई? खैरियत तो है? अब्बा ने पूछा। वैसे सब खैरियत है, ये सर्कस के मैनेजर साहब हैं,
انہوں نے گچھےدار مونچھوں والے کی طرف اشارہ کیا۔ آداب عرض، آپ سے مل کر بڑی مسرت ہوئی، ابا بولے۔ صاحب، وہ بات یہ ہے کہ سرکس کا ایک شیر چھوٹ گیا ہے۔ شیر؟ جی شیر، نہایت خوخار ہے۔ کل رنگ ماسٹر کو بھی بھنڈول ڈالا ہوتا۔ بال بال بچے، ابھی آپ کے پڑوس سے رئیس صاحب نے فون کیا کہ ایک آدھا شیر آپ کے باغ میں گھومتا دیکھا گیا ہے۔ باغ؟ باغ؟ شیر؟ ببلو ابا مونڈے پر ڈھلک گئے۔ ببلو سچ کہہ رہا تھا۔ انہوں نے سر پر ببلو کے کمرے کی طرف دیکھا جس کا ایک دروازہ باغ کی طرف کھلتا تھا۔ ہائے لوگو، میرا ببلو! اماں جو کمرے سے سب کچھ سن رہی تھی پچھاڑ کھا کر گدے پر گری، پھر اٹھ کر وہ دوڑی ببلو کے کمرے کی طرف۔ اگر ابا نے انہیں پکڑ نہ لیا ہوتا تو سیدھی شیر کے جبڑوں میں گھس جاتی۔ ہائے میرا بچہ! ارے مجھے تو پہلے ہی معلوم تھا کہ تم لوگوں پر بھاری ہے بچہ، اس کی جان لے کر چین آیا۔ حسب دستور دادی اماں نے گھبرائے ہوئے اماں اور ابا کی ٹانگ لی۔ ہائے میرا ننھا منا ببلو! شیر نے چبا ڈالا اور اس نے ڈر کے مارے آواز بھی تو نہیں نکالی۔ خالہ اماں رونے لگی اور جموں شبو بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ ابا کا برا حال ہو گیا۔ وہ تو خالی ہاتھ ہی گھس کر شیر سے گھس جانا چاہتے تھے۔ ان کا بس نہ تھا کہ شیر کی حلق میں ہاتھ ڈال کر اپنے لاڈلے ببلو کو نکال لائے۔ لوگوں نے بڑی مشکل سے انہیں دلاسا دیا۔ بندوقیں اور لاٹھیاں لے کر سب آہستہ آہستہ ببلو کے کمرے کی طرف بڑھے۔ اندر جھانکا تو دو بڑے بڑے انگارے پلنگ کے نیچے دہک رہے تھے۔ شیر پلنگ کے نیچے تھا، لیکن ببلو کا کہیں پتہ نہ تھا۔ گھر میں کوہرام مچ گیا۔ سرکس کے مینیجر پنجرہ ساتھ لائے تھے۔ بڑی مشکل سے شیر کو پنجرے میں ڈالا گیا۔ تعجب ہے، نہ خون کے نشانات تھے نہ ہڈیاں۔ انسپکٹر بولے۔ ارے وہ نگوڑا تھا ہی کتا۔ ہائے میرا پھول سا ببلو! دادی اماں کو غش آنے لگا۔ ایک دم آفاق کی فلک شگاف چیخ فضا میں گونجی اور لڑکھڑاتی آ کر چوکی پر گری۔ بی بی ببلو! جیسے انہوں نے بھوت دیکھ لیا ہو۔ کہا کدھر؟ سب نے انہیں ہلا ڈالا۔ وہ غسل خانہ۔ اماں دوڑی۔ ابا نے لپک کر انہیں پکڑ لیا۔ ببلو کی کٹی پھٹی لاش دیکھ کر کہیں وہ پاگل نہ ہو جائے۔ کلیجہ تھامے ابا اور میوارام روتے بلبلاتے غسل خانے میں پہنچے، لیکن وہاں کوئی لاش نہ تھی۔ ہاں، ببلو میاں گٹری بنے گڑھے کے پاس اکڑو بیٹھے اونگ رہے تھے۔ نامعقول، یہاں بیٹھا ہے اور ہم ناحق پریشان ہو رہے ہیں۔ ابا نے ایک چپت لگائی اور کان پکڑ کر ببلو کو اٹھا لیا۔ کہاں ماتم ہو رہا تھا، کہاں ایک دم شادیانے بجنے لگے۔ سب نے ببلو کو گلے لگایا۔ ان کے اتنے لاڈ ہوئے، اتنے صدقے اتارے گئے، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ ابھی ابھی اللہ میاں کی حاضر تشریف لا رہے ہیں۔ اس دن سے ببلو نے گپ بازی بالکل چھوڑ دی۔ یہاں پر الفاظ کے معنی دیے ہوئے ہیں۔ عالمانہ یعنی عالم جیسا، اتنا یعنی اتنا، سرپٹ دوڑنا، تیز دوڑنا، تبصرہ، رائے دینا، رائے زنی، مونڈا، بیت کی کرسی، ٹانگ لینا، ڈانٹنا، برا بھلا کہنا، گھس جانا یعنی لڑائی کرنا، کوہرام مچ جانا، ہنگامہ ہو جانا، نگوڑا یعنی نکما، کتا یعنی کتنا، غش آنا، چکر آنا، فلک شگاف چیخ، تیز چیخ، ناحق بلا وجہ، شادیانے بجنا، خوشی کا ماحول بن جانا، صدقہ اتارنا، کسی کے نام سے کوئی چیز خیرات کرنا۔